मोहतरम भाई मुहम्मद शाह साहब उन्हां दा साहबजादा छोटा जा बच्चा है वो नज़म पढ़ना चाहता है इब्राहिम मदनी साहब इंशाअल्लाह माशाअल्लाह शायर इस्लाम हाफिज मुहम्मद अयूब साबर साहब उन्हां दा भतीजा है ते ये तुहाडे सामने इंशाअल्लाह नाज़ सुनांदा है इब्राहिम मदनी माशाअल्लाह। आ जाओ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस बंदे नू साहबा नाल प्यार नहीं सानू ओदे नाल कोई सरोकार नहीं। जिस बंदे नू साहबा नाल प्यार नहीं सानू ओदे नाल कोई सरोकार नहीं। तन मन तन सोने आका तो लुटा गए दुनिया के उज्जवलों को मर्तबे पा गए मर्तबे पा गए। जेरा इन्ना जाने सारा तो निसार नहीं सानू ओदे नाल कोई सरोकार नहीं। जिस बंदे नू साहबा नाल प्यार नहीं सानू ओदे नाल कोई सरोकार नहीं। नबी दे सहाबा दी मैं दसा की शान उन्हां दा वकील लोगो रब दा कुरान रब दा कुरान जेरे दिल विच वसदे ओ चार नहीं सानू दे नाल कोई सरोकार नहीं सानू दे नाल कोई सरोकार नहीं। शक न कर सहाबा ते हक चार यार हन शक न कर सहाबा ते हक चार यार हन सोने कमली वाल दे ओ सोने रिश्तेदार हन। शक न कर सहाबा ते हक चार यार हन सोने कमली वाल दे ओ सोने रिश्तेदार हन। रूह माहू बैनहुन रूह माहू बैनहुन पर जरा कुरान विच रूह माहू बैनहुन पर जरा कुरान विच एडी शान वालिया ते शक न करी ईमान विच एडी शान वालिया ते शक न कर ईमान विच ते विसाल मुस्तफा दे नाल गे गुजार हन ते विसाल मुस्तफा दे नाल गे गुजार हन। सोने कमली वाल दे ओ सोने रिश्तेदार हन सोने कमली वाल दे ओ सोने रिश्तेदार हन। कुल सहाबा जनते हन कुल सहाबा जनती हन साडा ईमान है कुल सहाबा जनती हन साडा ईमान है। खास कर सदीक मरते रब दा बोई शान है खास कर सदीक मरते रब दा बोई शान है। मदीने नाल वेखोया मदीने नाल वेखोया ओ लेट विच मिजार हन सोने कुमली वाल दे ओ सोने रिश्तेदार हन। शक न कर सहाबा ते हक चार यार हन शक न कर सहाबा ते हक चार यार हन सोने कमली वाल दे ओ सोने रिश्तेदार हन। माशाअल्लाह ये जज्बा है वालिदैन दा छोटा जिहा बच्चा है अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बच्चे नू दीन दा खादम बनाए कुरान पाक दा हाफिज ते कारी बनाए वक्त दा इमाम बनाए अल्लाह सब दियां औलादां नू सहाबा दा अहले बैत दा नौकर बनाए। ये मुकद्दरा दी गल है ये बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है। सहाबा दी मदा अहले बैत दी मोहब्बत नसीबां वालियां नू मिलदी
اللہ رب العالمین سارے دی اولاداں نوں نیک بنائے میں درخواست کراں گا کیمرے والیاں دے اگے وی بجلی دا لوڈ پورا نہیں تے بیٹری تے سسٹم چل رہا ہے تے 10-20 منٹ بیٹری کٹے گی جو سلسلہ چل رہا ہے انشاءاللہ جلدی جنریٹر دا انتظام ہو جاندا ہے تے ذرا لوڈ کٹا دیو اللہ تعالیٰ تانوں جزائے خیر عطا فرمائے میں انشاءاللہ خطیب پاکستان بلبل قرآن حضرت قاری محمد خالد مجاہد صاحب حافظہ اللہ انہاں نوں دعوت خطاب دین تو پہلا چھوٹی جی ایک نظم ہے بچہ قاری زبیر صاحب دا عبد الرحمن زبیر انشاءاللہ اس تو بعد حضرت شیخ صاحب دا خطاب شروع ہو جائے گا آپ عبد الرحمن رتبے صدیق دے بیان کرانگے عمر دی نوکری ہر آن کرانگے جگہ جگہ ذکر عثمان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے رتبے صدیق دے بیان کرانگے عمر دی نوکری ہر آن کرانگے جگہ جگہ ذکر عثمان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے آقا دے صحابہ سانو جان تو پیارے نے آقا دے صحابہ سانو جان تو پیارے نے قسم خدا دی ساڈی اکھیاں دے تارے نے قسم خدا دی ساڈی اکھیاں دے تارے نے گلی گلی کوئی اعلان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے رتبے صدیق دے بیان کرانگے عمر دی نوکری حران کرانگے جگہ جگہ ذکر عثمان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے اور کلمہ قرآن جڑے ساڈے تائیں پہنچا گے عرب وچوں اٹھے ساری دنیا تے چھا گے کلمہ قرآن جڑے ساڈے تائیں پہنچا گے عرب وچوں اٹھے ساری دنیا تے چھا گے یاد صحابہ دے احسان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے رتبے صدیق دے بیان کرانگے عمر دی نوکری حران کرانگے جگہ جگہ ذکر عثمان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے. السلام